अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में शादी के ज़रिए ग्रीन कार्ड का अमल बज़ाहिर वही है, लेकिन जो इमिग्रेशन वकला हैं उनके मुताबिक ग्राउंड रियलिटी तेज़ी से बदल रही है। हालिया कुछ महीनों में जो मैरिज बेस्ड ग्रीन कार्ड केसेस हैं उसमें जांच पड़ताल पहले से कहीं ज़्यादा सख्त हो गई है। ख़ास तौर पर जो इंटरव्यू के मरहले हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें तब्दील हो गई हैं। अहम बात यह है कि कवानीन में बड़ी तब्दीली नहीं आई है, लेकिन उन कवानीन के जो इत्तलाक़ का अंदाज़ है, यानी कि जो उनको नाफिज़ करने का तरीका है, वो बदल गया है। और वकला के मुताबिक अब सिर्फ़ कागज़ात जमा करवाना काफ़ी नहीं है, बल्कि हर केस को ज़्यादा गहराई के साथ, ज़्यादा इन डेप्थ तरीके से जो है वो परखा जा रहा है, जांचा जा रहा है। अगर इस पूरे अमल को सादा करें तो चंद बुनियादी चीज़ें हमेशा से मौजूद थीं, लेकिन अब उन्हीं चीज़ों पर फैसला ज़्यादा सख्ती से किया जा रहा है। क्या चीज़ें हैं? 5-6 चीज़ें बड़ी-बड़ी, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहली जो चीज़ है वो शादी का कानूनी तौर पर दुरुस्त होना है। ये शर्त नई नहीं है, लेकिन अब सिर्फ जो निकाहनामा या सर्टिफिकेट है वो काफ़ी नहीं समझा जाता जब तक कि वो मुकम्मल तौर पर काबिल तस्दीक ना हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शॉर्ट है लेकिन आप जहन में रखें। दूसरी अहम चीज़ दोनों अफराद की अहलियत है, यानी दोनों शरीक हयात मियाँ बीवी का कानूनी तौर पर शादी के लिए अहल होना, और उनकी जो साबका अगर शादियां हैं तो उसका मुकम्मल तौर पर ख़त्म होना, ये बहुत ज़रूरी एक फ़ैक्टर बन गया है। तीसरी और सबसे अहम चीज़ है शादी का हकीकी होना। ये वो पहलू है जहाँ अब सबसे ज़्यादा जो है वो तवज्जो दी जाती है। इमिग्रेशन हुकाम जो हैं अब सिर्फ ये नहीं देखते कि शादी हुई है, बल्कि ये देखते हैं कि आया ये एक हकीकी मुश्तरका ज़िंदगी है या नहीं है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है, इसको भी ज़हन में रखिएगा। चौथी चीज़ जो है वो मुश्तरका ज़िंदगी के सबूत क्या हैं इन दोनों के पास। ये भी पहले से ज़रूरी थे, लेकिन अब इनकी जो नौयत है और तफसील है इस मामले की, वो बहुत ज़्यादा अहम हो गई है। मुश्तरका बैंक अकाउंट्स, एक ही पते पर जो आप की रिहाइश होनी, तस्वीर वगैरह, कोई सफ़र किया साथ उसकी कोई याददाश्त, और राब्ते वगैरह, ये सब अब फॉर्मेलिटीज़ नहीं बल्कि केस का मरकज़ी हिस्सा बन चुके हैं। और यही वो जगह है कि जहाँ रेड फ्लैग्स भी सबसे ज़्यादा सामने आते हैं। मिसाल के तौर पे अलग रिहाइश है, माली रिकॉर्ड की कोई कमी है, फाइनेंशियल जो भी ट्रांजैक्शंस हैं उसकी, या बहुत कम अरसे में शादी हो जाए, बस मिले और शादी हो गई। ऐसे जो अवामिल हैं वो केस को इजाफी जांच पड़ताल की तरफ लेकर जा सकते हैं। पांचवी जो बड़ी अहम चीज़ है वो है माली शर्त, यानी फाइनेंशियल जो सिचुएशन है उसकी। स्पॉन्सर को भी अब ये साबित करना होता है कि वो अपने शरीक हयात को, अपने लाइफ पार्टनर को माली तौर पर सपोर्ट कर सकता है, लेकिन इस हिस्से में भी दस्तावेज़ात की दुरुस्तगी और तसलसल को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। ये वो 5 मोटी-मोटी चीज़ें हैं जो आपको ज़हन में रखनी है, आपको मालूम भी होंगी, लेकिन इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अब इसका जो इतलाक़ है वो डिफरेंटली हो रहा है। और वकला के मुताबिक मजमूई तौर पर फ़र्क ये है कि अब हर चीज़ को एक मुकम्मल तस्वीर के तौर पर देखा जा रहा है, ना कि अलग-अलग कागज़ात के तौर पर। इसीलिए बाज़ केसेस में इंटरव्यू के दौरान जो है बहुत ज़्यादा तफ़सीली जो है वो सवालात किए जा रहे हैं, और बाज़ सूरतों में वहीं सख्त कार्रवाई भी हो सकती है। मजमूई तौर पर जो शादी के ज़रिए ग्रीन कार्ड का रास्ता है अब भी मौजूद है, लेकिन अब ये जो सारा प्रोसेस है वो एक सिंपल या सादा प्रोसेस नहीं रहा। अब असल फ़र्क जो है वो इस बात से पड़ता है कि आप अपनी मुश्तरका ज़िंदगी को कितनी वाज़े और मुसलसल तरीके से दिखा सकते हैं। बिल्कुल क्रिस्टल एंड क्लियर जो है वो आपके सारा एविडेंस होना चाहिए, सारी चीज़ें होनी चाहिए। ये जितनी शराइत मैंने आपके सामने खोल के रखी हैं, ये कई लोग ये भी कहेंगे कि ये तो पहले से हमें मालूम था, या शायद ये हमारे लिए हमारी नज़र से गुजरी हों चीज़ें। बिल्कुल गुजरी होंगी या आपके इल्म में भी होंगी, लेकिन अब जो इनका इत्तलाक़ का तरीका है जिसके ऊपर मैं बात भी करना चाह रहा था, वो बहुत डिफरेंट हो चुका है। उसमें हर चीज़ को इस ज़ाविये से, इस नज़रिए से देखा जाता है कि आया इसमें जो एक्चुअल होने का, फैक्चुअल होने का और रियल होने का कितना एलिमेंट है। और कहीं जो भी ऑफ़िसर है, कोई जो भी इमिग्रेशन जो ऑफिशियल्स हैं, उनको ये डाउट नज़र आए कि ये कहीं न कहीं कोई न कोई दिखावा हो रहा है, कहीं कोई फ्रॉड हो रहा है, कहीं कोई ऐसी चीज़ हो रही है कि जो शायद बज़ाहिर तो बहुत सादा लग रही है, नॉर्मल लग रही है, लेकिन शायद इन रियलिटी वो उतनी अच्छी नहीं है, या उतनी प्योर नहीं है, उतनी
خالص نہیں ہے تو پھر وہ چیزیں آپ کے کیس کو خراب کر سکتی ہیں۔ جو میں نے ذکر کیا کہ آپ کا جو فائنینشیل اسٹیٹس کا بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جوائنٹ بینک اکاؤنٹس وغیرہ کو جو بڑی اہمیت دی جاتی ہے۔ میں خود ایک کیس سے واقف ہوں کہ جہاں 2-3 سال جو ہے وہ پروسیس لگا شادی کے بعد، اور چیزیں آگے بڑھتی رہیں، اور پھر جب وہ فائنلی اس اسٹیج پہ پہنچے کہ اپنی چیزیں جمع کرائے تو پتہ چلا کہ انہوں نے جوائنٹ بینک اکاؤنٹ نہیں کھلوایا ہوا تھا، اس کی وجہ سے ان کے کیس میں مزید ڈیلے آیا۔ تو یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ جب سامنے آتی ہیں تو پھر بندے کو پتہ لگتا ہے کہ اچھا یہ تو بڑا آسان کام تھا، بڑا نارمل سا کام تھا، لیکن جب آپ نہیں کر کے جاتے ہیں تو پھر وہ چیزیں آپ کے کیسز کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں۔ اور پھر یہ جو ثبوت ہیں، یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ بڑا میٹر کرتی ہیں۔ بظاہر لگتا ہے کہ یار اس کا کیا فائدہ ہوگا، کیا حاصل وصول ہوگا، ہو سکتا ہے آپ کی کوئی چیٹ ہو، کوئی آپ کی تصاویر ہو، کوئی آپ نے مل جل کے ٹریول کیا ہو۔ وہ ساری چیزیں جب آپ اکٹھی کرتے رہتے ہیں، اور اکٹھی کرنی چاہیے اگر آپ ابھی نئے شادی شدہ جوڑا ہیں، یا اگر آپ نے ابھی شادی آپ کی ہو رہی ہے، تو ان چیزوں کا بہت دھیان رکھنا ہے آپ نے۔ اگر آپ مستقبل میں اس طرح کی کوئی چیز کرنے جا رہے ہیں تو یہ سارے ثبوت آپ کے پاس بالکل صحیح طریقے سے موجود ہونے چاہیے، تاکہ ویزا آفیسرز اور جو بھی اس میں امیگریشن آفیشلز ہیں، جب وہ کوئی چیز دیکھیں تو انہیں ہر چیز جو ہے وہ طریقے سے مل جانی چاہیے۔ جو اس میں ایک اور چیز ایڈیشنل آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ آپ سارے ثبوت وغیرہ دکھا دیتے ہیں، ساری چیزیں آپ دکھا دیتے ہیں، جو 5 شرائط میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں وہ بھی آپ پوری کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد بھی جانچ پڑتال کا عمل ختم نہیں ہو جاتا ہے، بلکہ آپ کے شاید جو قریبی ریلیٹیوز ہیں، جو آپ جہاں رہ رہے ہیں وہاں پر، جہاں پر آپ کام کر رہے ہیں وہاں پر، اور بہت سارے جو طریقے ہیں ان کی مدد سے بھی جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے، پرکھا جاتا ہے، اور یہ کوشش کی جاتی ہے کہ انفارمیشن حاصل کی جائے کہ آیا یہ جو ساری چیزیں جو فراہم کی گئی ہیں، جو ساری چیزیں پہنچائی گئی ہیں آفیسز میں، یہ جو سارے کاغذات کا پلندہ ہمارے سامنے موجود ہے، یہ واقعی ایگزسٹ بھی کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے۔ تو پھر اس کی جو فردر ویریفیکیشن ہوتی ہے وہ ان تمام طریقوں سے ہوتی ہے۔ آپ کے دیگر فیملی ممبرز ہو سکتے ہیں، اڑوس پڑوس ہو سکتا ہے، آپ کا آفس ہو سکتا ہے، آپ کے بزنس کے آس پاس کے جو لوگ ہو سکتے ہیں، اور یہ بڑی خاموشی سے طریقے سے کیا جاتا ہے۔ اور پھر جو میں نے پہلے ذکر کیا کہ انٹرویو کے دوران بہت دفعہ ایسے سوالات کیے جاتے ہیں کہ جن سے مزید کوریدنے میں مدد ملے، اور یہ سمجھنے میں مدد ملے کہ یہ جو ساری چیزیں پریزنٹ کی گئی ہیں کہ یہ واقعی بالکل صحیح ہیں، درست ہیں، سچی ہیں۔ تو یہ جو سارا آپ کو لگتا ہے کہ انٹرویو تو 2 منٹ کا ہوا، 5 منٹ کا ہوا اور ختم ہو گیا، اس کے اندر انہیں معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے کیا چیزیں پوچھنی ہیں۔ بہت سارے کیسز میں انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ فلاں سوال کا جواب اگر صحیح آئے گا تو بات آگے بڑھے گی۔ تو 2-4 سوال ہو سکتا ہے آپ سے ویسے بھی کیے جائیں، لیکن جس سوال کا جواب انہیں درکار ہے جب وہ کرتے ہیں تو انہیں اندازہ ہو جاتا ہے، اور پھر آپ کی باڈی لینگویج، آپ کے کاغذات، آپ کا جو سارا ایک پیٹرن ہوتا ہے، ساری جو چیزیں ہوتی ہیں، آپ کا ایک بیہیویئر ہوتا ہے، وہ آٹومیٹکلی ساری چیزیں کھول کے رکھ دیتا ہے۔ تو یہ چیزیں وہی ہیں، لیکن اب جو اپروچ ہے وہ انٹائرلی ڈفرینٹ ہو گئی ہے، اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ جو سارے دیگر جو لوگ ہیں جو اس طرح کے کیسز کو، اس طرح کے معاملات کو روٹین میں دیکھتے ہیں، ان کی طرف سے یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں کہ چیزیں وہی ہیں، لیکن اب ہر چیز کو ایز این انڈیویجول، ایز این اینٹی جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے، پرکھا جاتا ہے، اور پھر ایز اے کمبائن ان تمام چیزوں کو جانچا جاتا ہے، اور پھر ان کیسز میں جو ہے وہ گرین کارڈ بھی آپ کو مل سکتا ہے، جو بھی آپ کے آگے کے پروسیس ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کا دھیان رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔